बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। आज हम बात करेंगे अमेरिका के हवाले से। अमेरिका वैसे हमेशा से ख़बरों की ज़ीनत बना रहता है बहुत सारे ममालिक की, लेकिन आज अमेरिका की जिस खबर के हवाले से हम जिक्र कर रहे हैं उसमें अमेरिका का अफ़गानिस्तान से इनख़ला है, उसकी बात करेंगे। और साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि इस सारे मामले के अंदर ईरान का और पाकिस्तान का क्या किरदार है और अमेरिका पाकिस्तान से क्या उम्मीदें लगाए बैठा है। अमेरिकी सदर ने ऐलान किया है कि 9/11 को, जब 20 साल गुजर जाएंगे अमेरिका को अफ़गानिस्तान इन्वेड किए हुए, उसकी 20वीं एनिवर्सरी पे जितनी उसकी अफ़गानिस्तान के अंदर अफवाज हैं उसको वहाँ से वो निकाल लेगा। अब ये ऐलान एक ऐसे मौके पर सामने आया है जिसने बहुत सारे सवालात को जन्म दे दिया है। इसकी थोड़ी सी मैं डिटेल में जाता हूँ। अमेरिका के अंदर आपको पता है कि नई अमेरिकी इंतज़ामिया मौजूद है। जो बाइडन नए अमेरिका के सदर बन चुके हैं। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप साहब वहाँ पर विराजमान थे। जो नई इंतज़ामिया आई है अमेरिका की, जितनी भी उनकी कैबिनेट है वो कुछ कन्फ्यूज़ है, कुछ परेशानी का शिकार है और इसकी कन्फ्यूजन के अंदर बहुत सारे अवामिल शामिल हैं, बहुत सारे फैक्टर्स शामिल हैं। मिसाल के तौर पर हमने उसकी कॉन्टीन्यूटी देखी ईरान के हवाले से। ईरान को पहले कुछ अर्सा तक वो कहता रहा कि ईरान के साथ हमें वापस JCPO में चला जाना चाहिए। फिर कुछ ही वक्त गुजरा तो उसने कहा जी ईरान के साथ हमें JCPO में नहीं जाना चाहिए। थोड़ा ही वक्त गुजरा फिर हमने देखा कि JCPO के अंदर अभी वियना के अंदर मीटिंग्स जारी हैं, मुख्तलिफ राउंड ऑफ टॉक्स हो रहे हैं जिसके अंदर अमेरिका चाहता है कि JCPOA माहदे के अंदर ईरान वापस आ जाए। फिर हमने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप वाले मामले को लेके जो उन्होंने अफ़गानिस्तान के अंदर तय किया था, ऐलान किया था कि हम अपनी जितनी फ़ौजी हैं वो अफ़गानिस्तान से निकाल लेंगे। जो नई इंतज़ामिया आई उसने कहा कि जी हम अभी फ़ौजी नहीं निकालेंगे, इसके ऊपर हम कोई ऐलान नहीं करेंगे। कुछ ही वक्त गुजरा तो हमने देखा जी ऐलान हो गया और ये वो ऐलान है जो सामने आया जिसके अंदर उन्होंने कहा कि जी हम यहाँ से अपनी फ़ौजों को निकाल लेंगे। अब फ़ौज निकाले जाने के हवाले से बहुत सारे मामलात हैं जो इफ़ एंड बट से जुड़े हैं। इसके ऊपर तालिबान ने रिटेलिएट किया, उन्होंने रिएक्ट किया, उन्होंने कहा कि जी हमारे साथ तो आप सितंबर की बात करें, हमारे साथ मई के अंदर वादा किया गया था। और डोनाल्ड ट्रंप ने जो हमारी मुख्तलिफ अफ़गान पीस प्रोसेस, अफ़गान टॉक्स हो रही है उसके अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने यह वादा किया था कि हम मई के अंदर अपनी जितनी अमरीकी अफवाज है वो निकाल देंगे। अगर आपने मई के अंदर अमरीकी अफवाज वहाँ से ना निकाली तो डेफिनेटली इसका रिएक्शन होगा। वैसे अभी अमेरिका और अफ़गानिस्तान एक दूसरे के दर पे यकीनन है, एक दूसरे के ऊपर हमले भी हो रहे हैं। तालिबान एक दूसरे जो अमरीकी हैं उनके ऊपर अटैक कर रहे हैं, जो अमरीकी हैं वो तालिबान के ऊपर अटैक कर रहे हैं ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ दिस टॉक्स। लेकिन तालिबान ने ये थ्रेट किया है, ये तालिबान ने ऐलान किया है कि हम बाज़ाब्ता तौर पर बड़े हमले शुरू कर देंगे मई के बाद, अगर मई तक ये अफवाज यहाँ से ना निकलें। तालिबान का ये कहना है। बहरहाल अब मसला खासा गंभीर हो गया है। इसमें बहुत सारे कन्फ्यूजन्स हैं। अमेरिका को दुनिया भर के अंदर बहुत सारी रिजेंटमेंट का सामना है। विद इन द हाउस यानी विद इन द कांग्रेस अमेरिका को बहुत सारा रिएक्शन आया और उन्होंने 2 डिकेड्स जब कंपैरिजन किया तो उसके अंदर उन्होंने बात कही, अमेरिकी थिंक टैंक्स ने ये बात कही कि अमेरिका की शिद्दत पसंदाना पॉलिसी पूरी दुनिया के अंदर जहाँ जहाँ पर भी थी वो फेल होती दिखाई दे रही है। अमेरिका के लिए ये सारी सिचुएशन बहुत अलार्मिंग है, बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है। अमेरिका ने फ़ोर्स का इस्तेमाल इराक़ के अंदर किया, इतने साल जंग लड़ा, कई जानें जो है इस ख़ित्ते के अंदर लोगों की गई, बहुत सारे अमेरिकी फ़ौजी मारे गए, कई बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हुआ और अमेरिका को उसका रिज़ल्ट कुछ भी नहीं मिला। यही हाल उसने अफ़गानिस्तान के अंदर किया। 20 साल तक उसकी फ़ौजें रहीं, कई ट्रिलियन डॉलर्स उसने इस जंग के ऊपर खर्च दिए, कई हज़ार फ़ौजी अपने भी मारे और कई लाख लोग उसने जो है इस खित्ते के अंदर मार दिए। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डैमेज हुआ, कोलैटरल डैमेज हुआ, बहुत सारा नुकसान हुआ और रिज़ल्ट ज़ीरो। और रिज़ल्ट ये निकला कि जी आपको बैठ के बात करनी पड़ी और आप तालिबान के साथ सेटलमेंट कर रहे हैं। सेटलमेंट आप ये कर रहे हैं कि जी इतना हिस्सा आपका होगा, इतना अफ़गान गवर्नमेंट का होगा, अमेरिका इस तारीख को चला जाएगा, इतने एरियाज़ के अंदर उसके कुछ फ़ौजी रह जाएंगे जो सिर्फ उसकी वहाँ पे तनसीबात या उसका जो डिप्लोमेट्स हैं उनकी थोड़ी हिफाजत वगैरह है, उसकी सिक्योरिटी के लिए वहाँ पर मामूर होंगे, जो कि सिर्फ सिक्योरिटी पर्पज़ होगा अपनी ही चीज़ों के लिए। बहरहाल जब अमेरिका को ये रिएक्शन आया, जो बाइडन की हुकूमत आई, इंतज़ामिया आई, उन्होंने आगे तय किया कि भाई हमारी जितनी भी प्रेशर टेक्निक्स थी, हमारी जितनी भी एग्रेशन की सियासत थी वो तो ख़त्म होती जा रही है, वो ख़राब होती जा रही है। हमारा दुनिया के अंदर नाम तो पहले बदनाम था लेकिन अब और ज़्यादा बदनाम होना शुरू हो गया और हमें इसका माली नुकसान तो हो ही रहा है लेकिन हमें इसका कहीं कोई ख़ास फ़ायदा हो नहीं रहा। हमने दहशत गर्दाना हमले बहुत सारे रोक लिए, उसके ऊपर हमने काबू कर लिया और ये काबू किए में कई साल हो चुके हैं। कई साल से अमेरिका के अंदर आज भी हालात काफ़ी कंट्रोल में हैं एज़ कम्पेयर टू जो 9/11 को हो चुका है। बहरहाल अब अमेरिकियों का बहुत सारों का ये ख्याल है, एक डिबेट चल पड़ी और डिबेट ये है कि अमेरिका अगर यहाँ से इनखला करता है तो पीछे तालिबान का मुकम्मल कंट्रोल अफ़गानिस्तान पर हो जाएगा, क्योंकि तालिबान किसी भी सूरत वहाँ पर अफ़गान गवर्नमेंट को नहीं मानते, ना ही वो अफ़गान गवर्नमेंट उनके ऊपर कोई इन्फ्लुएंस कर सकती है। तालिबान इस वक्त सिर्फ एक धड़ा है, तालिबान सिर्फ एक मुल्क है जिसकी कुछ हद तक बात मान लेता है और वो है पाकिस्तान।
جو خبر آج کی آپ نے شاید دیکھی ہو، آپ کی نظروں سے گزری ہو، جو اینٹنی بلنکن ہیں، سیکرٹری آف دی اسٹیٹ ہیں، جنہوں نے پہلا باضابطہ رابطہ پبلکلی جو رابطہ کیا ہے وہ انہوں نے کیا ہے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے. آپ نے خبر دیکھی ہوگی، اور اس خبر کے اندر جو سب سے اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ ان سے انہوں نے، جو ہمارے سورسز کہتے ہیں، رابطہ کر کے انہوں نے ان سے افغان عمل کے حوالے سے بات کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ طالبان نے ہمیں تھریٹ کیا ہے، طالبان نے ہمیں للکارا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ مئی کے بعد آپ اگریسو اور میسو حملے شروع کر دیں گے. اس سارے پروسیس کے اندر پاکستان نے ایک بڑا کلیدی کردار ادا کیا ہے. طالبان کو جب بھی ہم نے کنٹرول کرنا ہوتا ہے تو ہم پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں. پاکستان ہمارا ایلائی ہے، دوست ہے، ہماری پیار محبت یہ وہ سارے انہوں نے ان کو یاد دلائے اور کہا کہ آپ لوگوں کی کیا بات ہے. ایک مرتبہ سے پھر انہوں نے آرمی چیف سے بات کر کے یہ ریکویسٹ کی، ان سے استدعا کی کہ اس سارے پروسیس کے اندر ہمیں اب سیف ایگزٹ آپ لوگ یہاں سے دلوا دیجیے. اب پاکستان نے یہ طے کرنا ہے کہ اس نے طالبان سے کیا بات کرنی ہے، اس نے امریکہ کو کس طرح راضی رکھنا ہے، امریکہ کو کس طرح خوش رکھنا ہے. بٹ آل آئیز امریکن آئیز آر آن پاکستان. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ان کو اس سارے معاملے کے اندر ہیلپ آؤٹ کرے. دوسری بحث یہ جاری ہے جس پہ پاکستان کا موقف یہ ہے، جس پہ افغانیوں کا موقف یہ ہے، جس میں اس خطے کے باقی جتنی بھی سین وائسز ہیں ان کا کنسرن یہ ہے کہ آپ نے اس ملک کے اندر 20 سال یعنی 2 دہائیوں تک آپ نے غدر مچایا، آپ نے انفراسٹرکچر تباہ کیا، آپ نے وہاں کا سارا سوشل سیٹ اپ تباہ کر دیا، آپ نے وہاں کا کلچر برباد کر دیا، آپ نے نہ جانے وہاں پر کیا کیا نقصان پہنچایا، کیا کیا آپ نے ڈیمیج کیا. $2 ٹریلین آپ نے اس کے اوپر خرچ کیا اس ساری جنگ کے اوپر. اور آپ نے دنیا کے اندر جو ہے جو ایک سارا دہشت گردی کے خلاف آپ کی کیمپین تھی، آپ نے کتنے الائز بنا لیا. آپ نے سیکنڈ لارجسٹ آرمی اس وقت جو موجود ہے افغانستان کے اندر وہ جرمنس کی ہے. آپ نے نہ جانے کس کس سے ہیلپ لے لی. اب پیچھے آپ چھوڑ کے کیا جا رہے ہیں، آپ پیچھے کر کے کیا جا رہے ہیں. آپ نے امداد، ایڈ اور نہ جانے اور ایسے کتنے پروجیکٹس ہیں جو آپ نے شروع تو کر رکھے ہیں، لیکن یہ آئی واش سے زیادہ نہیں ہے، یہ لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکے جانے سے زیادہ نہیں ہے. اس کا کفارہ کبھی بھی آپ ادا نہیں کر سکتے جو آپ وہاں پر غدر مچا چکے ہیں. بہرحال یہ ایک ڈیبیٹ تھی جو شروع ہو چکی ہے، اور اس ڈیبیٹ کے اندر لوگوں کے 2 مین کنسرنز ہیں. ایک تو کنسرن یہ ہے جو آپ نے ڈیمیج کیا اس کو پورا کریں، اور دوسرا کنسرن یہ ہے کہ آپ جب چلے جائیں گے تو پیچھے طالبان جو ہے وہ بالکل کھلم کھلا آزاد وہاں پر گھومیں گے. جو شریعت کے نام پر طالبان نے وہاں پر بحرام برپا کر رکھا ہے، جو غدر مچا رکھا ہے، لوگ اب بھی اس سے خوف زدہ ہیں. لوگوں کو کچھ اب بھی تحفظ ہے کہ امریکہ کی یا سیکورٹی فورسز کی جب موجودگی ہیں تو طالبان وہاں پر اتنے اسٹرانگ نہیں ہوں گے یا طالبان اتنے انفلوئنشل وہاں پر نہیں ہوں گے. لیکن جب یہ چلے جائیں گے تو اس کے بعد وہاں پر ایک بحرام ہے جو برپا ہو جائے گا، تمام کے تمام لوگوں کو طالبان انفلوئنس اور طالبان راج کے اندر رہنا پڑے گا. یہ 2 ڈیبیٹس ہیں جس کے اوپر ابھی معاملہ کافی آگے بڑھے گا، اور دیکھنا یہ کہ آنے والے وقت میں ہوگا کیا. جو بائیڈن فارملی باضابطہ طور پر اس کا اعلان امید ہم کرتے ہیں کہ بہت جلد کر دیں گے. لیکن ابھی تک کی جو اشارے کنارے، جو تفصیلات آ رہی ہیں، جو ہیپننگز ہو رہی ہیں، جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، وہ میں نے آپ سے ڈسکس کیا، آپ سے ذکر کیا. ایران والا معاملہ اس کے اندر ایک بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس کو میں ریلیٹ اس سے اس لیے کرنا چاہوں گا کہ میکسیمم پریشر ٹیکنیک، یعنی جتنی سینکشنز ہو سکتی تھیں، جتنی پابندیاں ہو سکتی تھیں، جتنی سختی ہو سکتی تھی، ایران کے ساتھ گزشتہ امریکی حکومت نے برت کر دیکھ لی. جو ان کا رزلٹ تھا وہ بالکل صفر نکلا. جو نئی انتظامیہ آئی ہے جو بائیڈن کی، اس نے آ کے یہ بات طے کی ہے کہ ہم میکسیمم پریشر ٹیکنیک کا استعمال نہیں کریں گے، کیونکہ ہماری جتنی بھی پریشر ٹیکنیکس ہیں دنیا کے اندر، اگریشن اوپریشن ہمارا وہ ناکام ہوتا دکھائی دے رہا ہے. سو ول سیٹ ود دیم، ول ٹاک، اور ہم JCPOA کی جانب بڑھیں گے. تو آج ایران ہو یا دنیا کا کوئی اور ملک ہو، وہ اپنی پوزیشن کافی مستحکم کرتے دکھائی دے رہے ہیں ایسی سوچ اور ایسی افکار کے اگینسٹ. بہرحال آنے والے وقت میں بھی اس حوالے سے یہ بہت ساری ڈیولپمنٹس ہوگی، ہم آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.